Allahumma salli wa sallam wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakallah khair for all of you, to all of you कि आप लोग यहाँ तशरीफ लाए. अल्लाह ताला जब किसी कौम पर रहम करने लगता है, किसी कौम पर आसानियाँ फरमाता है, तो उसको मुसीबतों के आने से पहले नसीहत कर देता है. मुश्किलों परेशानियों के आने से पहले उसको खुशखबरियाँ भी देता है और नज़ीर भी देता है, ताकि वो कौम अपने अमाल को दुरुस्त कर ले. आज आप सारों को हमने यहाँ इकट्ठा किया है अल्लाह के फजल से. दुनिया की नज़र में वो एक किताब है, हकीकत में वो एक किताब नहीं, बल्कि इस नस्ल के लिए और आने वाली नस्लों के लिए एक बहुत बड़ी नज़ीर है, और साथ साथ खुशखबरी भी. आज पाकिस्तान तारीख के जिस दहाने पर पहुंचा हुआ है, यहां तक इसको पहुंचते हुए कम से कम 25 बरस लगे कि जब सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में दाखिल हुआ, और वो वक्त था कि जब पाकिस्तान के हाथ में इस खित्ते की तकदीर थी. हमारे बड़ों ने उस वक्त जब ये फैसला किया कि हम सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान में तबाह करेंगे, ये वो वक्त था कि जब ये मुमकिन हो चला था कि हम आने वाली दौर की, आने वाली नस्लों की तकदीर और तारीख तब्दील कर देते. उन्होंने एक बड़ा जुर्रत अंगेज, हैरत अंगेज, एक ताकतवर कुव्वत के साथ एक फैसला तो किया था, लेकिन मेरे मालिक की यही मर्जी थी कि इस बात को पाया तकमील तक पहुंचाने से पहले हमारे तमाम वो बड़े या शहीद कर दिए गए या हटा दिए गए. और अफगानिस्तान जिहाद उसके बाद एक क्योस, एक अनारकी, एक फसाद में तब्दील हो गया. मगर उसमें हमारों की भी गलती थी, अपनों की भी गलती थी, और औरों की भी अय्यारी थी. जब खिलाफत उस्मानिया टूटी, उस वक्त इकबाल ने कहा था कि चाक कर दी तुर्क नादा ने खिलाफत की कबा, अपनों की सादगी भी देख, औरों की अय्यारी भी देख. तो ये किताब अपनों की सादगी और औरों की अय्यारी की दास्तान है, और साथ साथ एक आने वाली नस्लों की तरबियत का मैनुअल भी. एक नौजवान जो 22 साल की उम्र में अफगानिस्तान में दाखिल होता है, उसके बाद 28 साल की उम्र में वहां से निकलता है, और 6-7 साल उसने वहां पे क्या सीखा, क्योंकि उस वक्त पूरी दुनिया का निजाम, उसकी तारीख, उसकी तकदीर तब्दील की जा रही थी. और अल्लाह ने जो कुछ एक नौजवान को दिखाया, और फिर उससे बढ़कर हैरत अंगेज बात यह है कि तकरीबन एक चौथाई सदी, 25 बरस उस सारे रिकॉर्ड को संभाल के भी रखा गया. और जो कुछ इस किताब में छपा है, जो कुछ इस किताब में लिखा गया है, आज से पहले दुनिया की किसी तारीख की किताब में ना छपा है ना लिखा गया. अभी लोगों को इसकी कदर कीमत का अंदाजा नहीं है, मगर ये अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने अजान 4 साल पहले इस पाकिस्तान के दिफा के लिए देनी शुरू की थी, ये उस अजान का एक तसलसल है. और इंशाअल्लाह उम्मत रसूल के लिए और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये एक तोहफा है जो पेश किया जाता है, और इंशाअल्लाह आने वाली नस्लें इससे फैज लेंगी. इस किताब के कुछ हिस्से हम पढ़कर आपको थोड़ा सा भी सुनाएंगे. आखिरी 1-2 पेज. आखिरी चैप्टर के आखिरी चंद लाइन. I have now written what I had observed, endured and participated in as a young man whom fate had drawn into the melting pot of history. Since the last 2 decades, I had carried this burden upon my soul with the gnawing stress to pass it on to those who hold the future in their hands, but with the warning that now Providence will not let frivolous and selfish decisions go unpunished. I know that I am going to ruffle many feathers by writing what I have written, but this sacred duty had to be executed. It is up to the nation and history to judge the players who had the authority and the power to salvage Pakistan, but instead betrayed the soil and its inhabitants when faced with the critical test. Today Pakistan pays a heavy price for their sins, but they too shall meet their nemesis. I have written so that we as a nation can learn from our past mistakes, for the trial of fire and blood is still raging, but the arrogant, the treacherous and the corrupt continue to indulge in the same blunders even today. I am content now and my soul is at peace. The writing is on the wall
is now a siren screaming for immediate attention to address the crisis faced by the nation once again. And if now it goes unheeded, then retribution shall be severe, unsparing, and all-encompassing. As for me, after my return from Kabul, I finally settled in Rawalpindi and gradually began to collect the pieces of my own shattered life. In the process of picking up the shreds, I still had to go through my own share of trials, tests, and tribulations. But I have moved on ever since, and Providence has assigned me more significant duties today to carry out. But there are moments when I feel enshrouded in pain. I am helpless against the ache of betrayal, futile deaths, and bloodshed, the agony of a nation's unending suffering that pierces the heart like a dagger, and the irreparable loss of a noble friend, warrior, and commander who could have contributed incomparably to bring order out of chaos in our turbulent lands. But despite the pain and the heartaches, I feel truly blessed to be chosen by the Almighty to take this amazing and sacred journey, which took a young man from the lands of the Indus to the shores of the Oxus in those times which were truly the melting pot of history. There is now urgency in my soul to share this knowledge, for I do not how much time I have, for I live a perilous life even today in the course of my duties, for the sake of my faith, people, honor, and land. And if I live long enough, inshallah, I wish to visit Masood just one more time at his resting place in Panjshir. It's a debt I owe to him. My soul feels light now as I pass this trust on to you, for it is unknown if someone else who knows the secrets may or may not come again. Allahumma salli wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. یہ تھا اس کتاب کا مقصد. یہ ایک تحفہ جو امت رسول کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، اور اب ہم دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے دربار میں قبولیت عطا فرمائے، کیونکہ اللہ نے قبول کر لیا تو ہماری محنت پھر حق لگی. اگر اللہ نے قبول نہیں کیا تو انسان جو مرضی کارروائی کرتا رہے، اللہ کے یہاں قبولیت نہیں تو دنیا کا بھی خسارہ اور آخرت کی بھی تباہی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ قبول ہے، کیونکہ جس جذبے اور اخلاص کے ساتھ لکھی گئی ہے میرا مالک اس کا رازدار ہے. اور انشاءاللہ جس طرح یہ کتاب لکھی گئی ہے اس کے حوالے سے کچھ باتیں ہم بتانا چاہیں گے. یعنی ہم کو یقین کیجئے معجزے نظر آتے تھے اس کتاب کو لکھنے کی تیاری میں. 25 سال پرانا ریکارڈ کس نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا. یعنی جب ہم یہ کتاب لکھنے بیٹھے ہیں تو کئی ہمارے کچرے میں سے، ہمارے پرانے آرکائیوز میں سے، فائلوں میں سے، والدین کے گھر میں سے کاغذات، گھر کی صفائی ہوتی تھی اور اس میں سے ایسے ڈاکومنٹس نکل آتے تھے جو آج اس کتاب کا حصہ بنے ہوئے. ایسی جگہوں سے ہمیں اپنے وہ کاغذات ملے ہیں کہ جو ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ ہم نے کہیں سنبھال کے رکھے ہیں یا باقی بھی بچے ہیں یا نہیں. بہت سارے خطوط جو فیملی کی خط و کتابت تھی، جو لیٹرز تھے اس کے وہ ضائع ہو گئے. کچھ باقی بچے، جو بچے وہ بھی ہم نے اس کتاب میں شامل کیے. اور چند ایک خط ہم آپ کو پڑھ کے بھی سنائیں گے یہاں پہ. 1986 جنوری جب میں اپنے والد سے اجازت طلب کر رہا تھا افغانستان جانے کی، اور اجازت مل نہیں رہی تھی، اس وقت ہم نے اپنے والد کو، اب ظاہر ہے بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اب وہ مذاق ہمارے دوستوں میں یہ تھا کہ زید بھائی چونکہ بلیک بیلٹ ہیں لیکن ان کے والد جو ہیں وہ بلیک بیلٹ 10 ڈان ہیں، اس سے بھی 10 ڈگری آگے. وہ کیوں؟ کہ اس لیے کہ جب چاہیں بلیک بیلٹ کو پیٹ سکتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ بلیک بیلٹ سے زیادہ طاقتور ہوں گے. تو ان کی شفقت، ان کی محبت، ان کا پیار. لیکن فوجی کرنیل تھے، روب تو خواب ماشاءاللہ خوب، لیکن الحمدللہ کبھی انہوں نے جہاز سے کبھی ڈیوٹی سے روکا نہیں. تو لیکن اس وقت جب ہماری شدید خواہش تھی کہ ہم جائیں تو ان کا یہ حکم تھا کہ پہلے تعلیم مکمل کر لو. اور ہمارا کہنا یہ تھا کہ اگر تعلیم کے لیے رکے تو اس وقت تک تو جہاد ہی ختم ہو جائے گا. تو پھر ایک خط لکھا ان کو ہم نے، اور وہ خط اس کتاب، اور یہ یقین کریں کہ جب ہم نے کتاب چھپنے کے لیے بھیجنی تھی، مکمل تیار ہو چکی تھی، اس دن یہ خط امی کے سامان میں سے نکلا. اور ماشاءاللہ پھر اس خط کو اس کتاب کا حصہ بنا دیا گیا. اور ہم تھوڑا سا پڑھ کے سناتے ہیں آپ کو. اور یہ ہے 19 جنوری 1986. اور اس خط کے 2 مہینے کے بعد
मार्च और अप्रैल 1986 में फिर मैं अफगानिस्तान पहली दफा गया था। आई वॉज 22 years of age at that time। मोहतरम अब्बा जान, अब ये डांट पिट चुकी है, जरा बैकग्राउंड देखें आप, जान निकली हुई है, वालिद को फेस करने की हिम्मत नहीं है, अम्मी से इजाजत मिल चुकी है, लेकिन अब्बा जान को फेस नहीं कर सकते। मोहतरम अब्बा जान, पिछले कई दिन से आपसे बात करने के बारे में सोच रहा था, मगर कभी मौका और हिम्मत दोनों ही ना मिले। बिलाखिर कलम को सहारा बनाना पड़ा। पिछले कई दिन से आपकी खफगी की वजह से सख्त दुख का शिकार हूं कि एक बेटे के लिए इससे बड़ी बदकिस्मती और कोई नहीं हो सकती। माँ बाप के औलाद पर बेइंतहा एहसानात हैं। आप ही लोगों ने आला तरबियत की, दीनी तालीम दी, अच्छे बुरे का फर्क समझाया, और फिर आपकी इस तरबियत के नतीजे में मुझ पर यह चीज वाज़ेह हुई कि असल चीज अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। नीज ये कि दुनिया में अल्लाह के कलमे को बुलंद करना, उसको कुफ्र, शिर्क और तागूत से पाक करके खालिस अल्लाह की अताअत में देना भी हर मुसलमान पर इसी तरह फर्ज है जिस तरह नमाज। हमारे अतराफ का निजाम जुल्म, कुफ्र और शिर्क का निजाम है। अगर मैं इस निजाम को उखाड़ना चाहता हूं तो मुझे बहरहाल अपनी जिंदगी की बेहतरीन सलाहियतें इस राह में लगानी पड़ेंगी, कुछ कुर्बानियां देनी होंगी। अगर एक मुसलमान के लिए उसकी जिंदगी का मकसद अल्लाह के दीन के गलबे के लिए जिद्दोजहद करना नहीं तो फिर और क्या है? फिर यही तो आपने अपनी तरबियत से मुझे सिखाया है। वालिदैन का हुक्म मानना जरूरी, उनकी अताअतें फर्ज, लेकिन कहां तक? जब तक अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ ना हो। अगर अल्लाह का दीन खतरे में हो, शैतान अपनी पूरी कुव्वत के साथ बातिल निजाम की मदद कर रहा हो, तो क्या अल्लाह के दीन का दिफा घर बैठे आराम से बगैर किसी मेहनत के हो सकता है? आजकल के इस दौर में क्या अल्लाह का हम पर इतना भी हक नहीं कि हम उसकी राह में थोड़ी सी तकलीफ उठाएं? यह काम जब भी किया जाएगा वक्त सर्फ होगा, तकलीफ भी होगी, माँ बाप की खिदमत में भी कमी आएगी, दुनियादारी के कामों में भी हर्ज होगा, किसी न किसी ताकत से तसादुम का खतरा भी होगा। तो फिर लिल्लाह आप ही बताइए कि इस काम को किस तरह करें। आपकी सरपरस्ती और दुआओं से महरूम होना मेरे लिए इंतहाई दुख और बदकिस्मती की बात है, मगर आप सोचिए कि आप मुझे किस चीज से रोक रहे हैं। मेरे सामने तो बार बार कुरान की यह आयत आती है कि ए नबी, कह दीजिए कि अगर आपको आपके बाप, आपके बेटे, आपके भाई, आपके खानदान, आपके माल जो आपने मेहनत से कमाए हैं, वो तिजारत जिसके नुकसान का तुम्हें अंदेशा है, और वो मरगूब मकान है, वो तुम्हें अल्लाह उसके रसूल की राह में जहाद से ज्यादा पसंद है, तो इंतजार करो उस वक्त का जब अल्लाह का हुक्म आ जाए। अल्लाह फासिकों को हिदायत नहीं देता। अब आप ही फैसला करें कि इस सूरत में मैं क्या करूं, इस सूरत हाल में मेरा क्या फर्ज है। मैंने कभी आप लोगों की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए, लेकिन मैं फिर भी अपनी कोताहियों की माफी चाहता हूं। आपकी दुआओं का तालिब, आपका बेटा, 19 जनवरी 1986। इस किताब के शुरू में हमने ये खत डाला है क्योंकि सारा सफर अब जाहिर है इस खत के बाद शुरू होता। और फिर ये नहीं कि अब 1986 में जब हम अफगानिस्तान गए, अब जाहिर है वालिद ने भेज तो दिया है, लेकिन साथ साथ उनका दिल भी उस सारे मैदान जंग के साथ अब अटका हुआ है, क्योंकि उनका अपना बेटा भी वहां है। और कुछ खतूत बाकी बचे कि जो हमने मैदान जंग से लिखे उनको, या अब्बा जान ने एक खत हिकमत यार को लिखा हमारी खैरियत मालूम करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह वो खत भी एक बिल्कुल मौजज़ाना तौर पर हमें सामान में से मिल गए और वो हमने इस रिकॉर्ड में शामिल कर दिए, वो भी इसमें शामिल है। ये पाकिस्तान के अंदर किसी को भी नहीं मालूम यह बात कि 1965 के हीरो एयर कमोडोर MM आलम साहब 1 साल अफगानिस्तान में अहमद शाह मसूद के इलाकों में जिंदगी गुजार चुके हैं, और वहां उन्होंने क्या किया, वहां से वापस आने के बाद पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी किस तरह तब्दील हुई, हमारा उसमें क्या किरदार था। ये ऐसे तारीखी वाकयात हैं कि जो न कभी बयान हुए हैं ना इसके अलावा कहीं होते, और अल्लाह ताला ने ये सारी डॉक्यूमेंट्स, ये सारी हिस्ट्री, ये सारी तारीख अल्हम्दुलिल्लाह महफूज की है। और जिस तरह ये किताब छपी है, इसमें जिन जिन लोगों का किरदार है, हम में से कोई भी प्रोफेशनल नहीं था जब हम इस किताब के प्रोजेक्ट पे गए। वॉलंटियर लड़के थे, अपनी टीम के बच्चे थे जो काम कर रहे थे, किसी ने हमने कभी कोई किताब पब्लिश नहीं की थी, और किसी को ख्वाब में अंदाजा नहीं था कितनी मुशक्कत का काम है एक किताब को पब्लिश करना, और सबसे बढ़कर प्रूफ रीडिंग इसकी, लिखना बजाते खुद, जिसके रिकॉर्ड भी आपके पास नहीं है, लेकिन अल्लाह ने करम एहसान किया कि माशाल्लाह हजारों सैकड़ों तस्वीरें बच गई हमारे पास उस वक्त की, जिन तस्वीरों को इस किताब में डाला गया। ये भी दोबारा आज से पहले कभी पब्लिश नहीं हुई। हमारे दफ्तर के कुछ बच्चे हैं, कुछ लोग हैं जिनको सिर्फ हम ये कह सकते हैं कि इनका अजर सिर्फ अल्लाह के जिम्मे है, दुनिया में कोई अजर दे ही नहीं सकता उनको। माशाल्लाह
ام حسن ہماری ٹیم کی ممبر، ہاؤس وائف، یہ پوری کتاب ان کے ہاتھ کی ایڈٹ ہوئی ہوئی ہے، گھر کی خواتین نے بیٹھ کے اس کتاب کو ایڈٹ کیا ہے۔ اماد ماشاءاللہ ہمارے سٹاف آفیسر ٹیم ممبر، جن کا کام ایڈمنسٹریشن مینجمنٹ، اس کتاب کی ساری ایڈیٹنگ ان کے ہاتھ کی ہوئی ہوئی، یہ ٹیم ممبر لگے رہے۔ مختلف ٹیم ممبرز نے مختلف چیپٹرز لے لیے، ایڈٹ کر کے واپس کیے، اس طرح شامل ہوئے۔ شہزاد رومی، اگر وہ پرنٹر کے سر پہ نہ سوار ہوتے تو یہ چیز ممکن ہی نہیں تھا کہ اس طریقے سے یہ کام، ساری مینجمنٹ پیپرز کی، ڈاکومنٹس کی ترتیب دے کے ان کو کام کروانا۔ یہ ساری کتاب دفتر میں ہمارے خود ڈیزائن ہوئی ہے۔ وقار ماشاءاللہ ہمارے ڈیزائنر جنہوں نے کتاب کو ڈیزائن کیا۔ اس بچے کی زندگی کا یہ پہلا پروجیکٹ ہے، اسے یقین کریں آپ۔ وقار ڈیزائنر جو ہے یہ اس کی پہلی کتاب ہے جو اس نے زندگی میں ڈیزائن کی، اس سے پہلے کتاب کوئی نہیں بنائی اس نے کبھی زندگی میں۔ اس سے پہلے ام حسن نے کوئی کتاب ایڈٹ نہیں کی، اماد نہیں آنے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہی مجاہد آدمی۔ رومی ماشاءاللہ ہمارے چونکہ میگزین کے ایڈیٹر بھی تھے ان کے لیے بہرحال، لیکن کل رات پرنٹر نے پیغام بھجوایا ہے ہمیں اماد کے ذریعے کہ آئندہ رومی کو پریس نہ بھیجیے گا کبھی کہ رومی اگر پریس میں موجود تھے تو اس کی وجہ سے یہ کتاب آج وقت پہ تیار ہو کر آئی ہے ماشاءاللہ۔ شامی، جتنی کتابیں آپ تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں وہ تمام کی تمام ماشاءاللہ ہمارے ٹیم ممبر شامی، ان کی آرکائیو مینجمنٹ، تصویروں کو سکین کرنا، سنبھالنا، مینج کرنا، تیار کر کے ہمیں دینا کہ ہم چیپٹرز میں ڈال سکیں ماشاءاللہ۔ اور پھر سب سے بڑی بات کہ ہمارے گھر والوں کا ماشاءاللہ اس میں پچھلے 4 مہینے ہماری ٹیم حیران تھی پاکستان میں کہ آپ نے ملاقاتیں بند کر دی ہیں، وزٹس بند کر دی ہیں، لیکچرز بند کر دیے ہیں۔ ہم بتا نہیں رہے تھے، اس کتاب کو ہم نے خفیہ ہی رکھا ہوا تھا ایک طرح سے بہت زیادہ۔ الحمدللہ پورے گھر نے جس طرح ہمارے ساتھ اس میں کیا، ساری رات ہم جاگتے تھے، سارا دن کام ہوتا تھا۔ ظاہر ہے گھر والوں کی بھی حقوق نہیں ادا ہوتے تھے، بچوں کو لے کے ہم باہر نہیں گئے، بچوں کے شکوے شکایت کہ ابو آپ گم ہو گئے، لیکن ان سب کا جب تک کہ ہمارے ساتھ یہ ان کی دعائیں، ان کی محبت، ان کا پیار شامل نہیں ہوتا، باقی ساری ٹیم، نام ہم کس کا نام لیں ماشاءاللہ، یہ اللہ کے ایسے تحفے ہیں، یہ ایسے گمنام سپاہی ہیں جن کا کوئی دنیا میں ظاہری سٹیٹس نہیں ہے، کوئی جانتا نہیں ہے ان کو، لیکن جو کنٹریبیوشن ان کی اس امت کے لیے اور اس پاکستان کے لیے ہے، اسی لیے ہم نے کہا تھا اس کا احسان، اس کا شکر صرف اللہ یہ احسان کا بدلہ دے سکتا ہے، کسی اور کی بس کی کوئی بات نہیں۔ الحمدللہ اب یہ تحفہ ہمارے پاس آ گیا ہے، اب اللہ سے دعا کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول بھی کریں، اور جو مقصد جس کے لیے لکھی گئی ہے کہ آج پاکستان جس دور میں کھڑا ہے، سوویت یونین کے بعد اب امریکہ سے ہمارا تصادم سر پہ رکھا ہوا ہے۔ افغانستان میں امریکہ اسی حالت میں ہے جہاں سوویت یونین افغانستان سے نکلنے سے پہلے تھا۔ جرأت مند قیادت ہو تو ہم امریکہ اور نیٹو کے ساتھ وہی حشر کر سکتے ہیں جو ہم نے سوویت یونین کے ساتھ کیا تھا، اور پھر جو 20 سال پہلے کام ہمیں کرنا تھا جو ہم نے نہیں کیا، جس کے نتیجے میں افغانستان تباہی اور فساد کی طرف چلا گیا، ان غلطیوں کو نہ دہراتے ہوئے، ان سے سیکھتے ہوئے ہم آج افغانستان کو محفوظ کریں تاکہ ہماری پشت محفوظ ہو سکے۔ الحمدللہ اللہ کا فضل ہے کہ یہ کتاب موقع پر آئی ہے، ایسے وقت پہ آئی ہے کہ جو نصیحت لینے والے ہیں ان کے لیے اس میں بڑی نصیحت اور عبرت ہے، اور جو سمن بکمر اور امیون ہیں ان پر تو ویسے ہی اللہ نے اپنی مہریں لگا دی ہیں، ان کے لیے یہ حجت تمام ہے، کیونکہ اللہ پھر جو کرے گا وہ کرے گا، ان سے پوچھ کے نہیں کرے گا۔ ہم نے اذان دینی تھی وہ ہم نے دی، اور انشاءاللہ ہمارا رب اس کو قبول کرنے والا ہے۔ آئیے دعا کریں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللہم لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ اللہم اجعلنا ممن نصر دین سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم ولا تجعلنا من خزی دین سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الپاکستان والپاکستانی، اللہم تقبل منا، علیک توکلنا، افرغ علینا صبرا۔ یا اللہ یہ تحفہ جو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ہم پیش کرتے ہیں، اس امت رسول کے لیے اس کو قبول فرما لیجیے گا، اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے، اس کو برکت عطا فرمائیے، اور اس سے جو خیر ہے وہ عطا فرمائیے، اس سے شر نکال دیجئے، اور مسلمانوں کو ہمت اور حوصلہ دیجئے کہ اللہ کے دین کے، اللہ کے رسول کے دین کے پرچم کو ہم بلند کرنے کے قابل ہوں، ہمیں اپنے دستے بازو کے طور پر استعمال فرمائیے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ الحمدللہ رب العالمین۔ مبارک ہو آپ لوگوں کو، جزاک اللہ خیر، and thank you very much for coming۔ الحمدللہ۔